अस्सलाम वालेकुम। जी वासलाम। कैसे हैं सर शुक्र आप? अल्हम्दुलिल्लाह। नासिर साहब, आज का जो मेरा आपसे सवाल है वो बड़े ही एक नाजुक मसले पे है, और ये मसला दो फ़िरक़ों के दरमियान बड़ी बहस का बाइस भी है। बाग़ फ़दक, इस बारे में बहुत सी अहादीस मौजूद हैं। सहीह अल-बुखारी 3092 और 3093 हैं, जिसमें रवायत के बाद आता है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मुतालबा किया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरीके से इन्हें इनकी मिरास का हिस्सा दिलवाया जाए, जिसके जवाब में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि अनबिया की विरासत नहीं होती। नासिर साहब, आज मैं चाहती हूँ कि आप कुरान की रोशनी में तफ़सील से बताएँ कि बाग़ फ़दक की असल हकीकत क्या थी, और ये भी बताएँ कि क्या अनबिया की विरासत होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने प्लीज़ आपसे ये पहले रिक्वेस्ट की थी कि ज़्यादा प्रेफ़र करें कि अल्लाह की तौहीद को बयान किया जाए। देखिए, ये एक सियासी मसला है ये जो नबी पाक के वफ़ात के बाद हुआ। तो जी। अब नासिर साहब, आपसे ये सवाल करने का मकसद ये भी है, चूँकि आपका मोटो है कि फ़िरकाबाज़ी को ख़त्म किया जाए, और इससे पहले भी आप काफ़ी न्यूट्रल बयान देते हैं, और लोगों के काफ़ी कमेंट्स थे, वो इस बारे में आपकी राय जानना चाहते हैं कि शायद इससे इस्तिफ़ादा हासिल हो सके लोगों को। हाँ, चलें शुरुआत करते हैं अल्लाह का नाम लेकर। देखिए, ये जो मसला है मेरी नज़र में सियासी मसला है, जो लेन-देन का, प्रॉपर्टी का, वर्से का। लेकिन ये जो हदीस है उन्होंने हिस्सा मांगा तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देने से इनकार किया, या उन्होंने ये हदीस सुनाई कि नबियों का हम अंबिया की मिरास नहीं होती, हम जो छोड़े वो सदका है, उन्होंने ये बयान किया, जी। उनका ये कहना था। अच्छा, अभी मैं अपने सब्सक्राइबर से या जो मैं लाइक करते हैं, जो सुनते हैं, उनसे ये कहना चाहता हूँ, इस मसले को मैं अपनी अक्ल से भी बयान करूँगा और तालीम की रोशनी में, कुरान की रोशनी में। देखिए, मुझसे भी कोई ऐसी बात निकल सकती है, कल को ये ना हो कि मेरे ऊपर ऐसे ही लगाना शुरू कर दें जी, इन्होंने खलीफा अव्वल के खिलाफ, या शायद ये शिया हो गए हैं, या शायद कोई ऐसी, क्योंकि मुझे जो नज़र आ रहा है, इसमें वो फ़िरके वाले ठीक नज़र आ रहे हैं। मुझे कैसे मैं आगे जाकर बर्दाश्त करना चाहता हूँ। देखें, जब वो हिस्सा लेने के लिए गई मिरास की, तो उन्होंने ये कहकर उनको टाल दिया कि नबियों की मिरास नहीं होती, और जो छोड़ जाए नबी वो सदका है। ये नबी पाक से मैंने खुद सुना, यही चीज़ है ना, जी। कि मैंने खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि हम नबियों की मिरास नहीं होती, हम जो छोड़ जाए वो सदका है। इस बात से मैं इत्तेफाक नहीं करूँगा। ये जो है ना, इस बात से मुझे थोड़ा एतराज़ है। हालाँकि वो खलीफा अव्वल है, मैं उनकी दिल से इज़्ज़त करता हूँ, और तमाम सहाबा में से मैं उनको दानिशवर तरीन सहाबा करार देता हूँ। देखिए, ये मसला जो है अभी इंसाफ का, यहाँ पे देख रहे हैं कि इंसाफ का तकादा पूरा होता है या नहीं। आपने मुझ पर सवाल ऐसा कर दिया, फिर मुझे मैं ना बताऊं तो फिर भी ठीक है। अगर मैं इस पर बात करूंगा तो फिर मुझे खुलकर बात करनी होगी, जी, ठीक है। ज़रूर। मैं इसलिए सबसे पहले मदद कर रहा हूँ। मेरा मसला किसी की दिल आजारी या किसी एक फिरके का वो दड़ाबंदी नहीं करनी, मैंने उसका कोई साइड नहीं लेनी। मैंने न्यूट्रल होकर अल्लाह और उसके रसूल को हाजिर नाज़िर जानकर अल्लाह को एक सही बात बताना चाहता हूँ। देखें, जिस तरह ये हदीस को बयान किया गया, इस नुक्ता नज़र से जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि हम नबियों की मिरास नहीं होती और नबी जो छोड़ जाए वो सदका है, इस बात से मैं इत्तेफाक नहीं करता। ये बिल्कुल बात दूसरी तरफ जाती है। हालाँकि मेरे ख्याल में अगर मैं अपनी राय थोड़ी पहले दे दूँ, तो वो ये है कि ये मामला ऐसा था कि आपकी बेटी नबी पाक की बीवी भी थी। ज़ाहिर है, जो नबी का तरका होता है या जो उनकी विरासत, उसमें उनका भी हिस्सा है ना, बीवियों का। एक बीवी नहीं थी, और भी बीवियाँ थी। तो शायद इस वजह से उन्होंने वो जायदाद का हिस्सा बँटवारा करने से इनकार कर दिया हो, और ये कह दिया हो कि ये हुकूमत की तहवील में है और हम इसकी मिरास आपको नहीं देंगे। उन्होंने कोई ऐसे करने के लिए शायद वो हदीस बयान की हो, जो शायद उन्होंने नबी पाक से सुना हो। ये तो अब क़यामत के दिन वो ही बता सकते हैं उन्होंने वाक़ई सुना था नबी पाक से। अभी मैं तो उनके पास नहीं था, ना मैं ये कह सकता हूँ वो झूठ बोल रहे हैं, मैं ये भी नहीं कहना चाहता। अगर लेकिन ये बात मंतकी है, ये मेरी समझ में नहीं आ रही कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कैसे कह सकते हैं। ये बात उन्होंने नहीं कही होगी। ये मेरा दिल कहता है, मेरा दिमाग कहता है, मेरा इल्म कहता है, मेरी रिसर्च कहती है, जो मैंने कुरान पर की, कुरान की तालीमात की रिसर्च कहती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि खातमुन नबीयीन हैं, जो कि आखिरी नबी और आखिरी रसूल है, वो ये बात नहीं कह सकते। अभी देखिए, इन्होंने हज़ारों हदीसें जोड़ ली, इसी बात में मैंने एतराज़ किया।
کہ لوگوں अल्लाह की तरफ आओ, अल्लाह जिंदा जवेद है. अल्लाह ताला ने जब अपना दीन उतारा, उससे पहले और भी दीन उतारे. यानी सैयदना मूसा को भेजा तौरा देकर, सैयदना दाऊद को भेजा ज़बूर देकर, और आल मसीह ईसा इब्न मरियम को इंजील मुकद्दस देकर भेजा. उससे पहले दीन था, अल्लाह कलाम कर चुका था अपने नबियों से, उसका प्रचार था, और दीन इस्लाम की तबलीग पहले से थी जो उन नबियों ने फैलाई. अब रही बात यह है कि मक्के की वादी में जब ये दीन, तो वो नबी को दूसरे नबियों से अलहदा नहीं है. नबियों का एक ही तरीक होता है. अगर एक नबी को वो कह रहे हैं ये हमारा विरसा नहीं, तो उन्होंने कैसे कह दिया, जबकि ये कुरान की बात के खिलाफ है. और मेरा ईमान है, मैं समझता हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के कुरान से हट कर कोई बात नहीं कर सकते. जब उन्होंने जब खुतबा दिया, तो उस वक्त सारा दीन मुकम्मल हो चुका था. ये उन्होंने ऐलान किया, बहुत सारे लोग जमा थे, उनकी मौजूदगी में कहा कि आज अल्लाह का दीन मुकम्मल हो गया. लोगों गवाह रहना, मैंने अल्लाह का दीन तुम तो लोगों तक पहुँचा दिया, मेरी गवाही देना. और देखो तुम्हारी इस तरह मुकद्दस है, जिस तरह ये शहर, ये दिन और ये महीना मुकद्दस है. उन्होंने एहतराम किया पूरी दुनिया का. उन्होंने अंसारियों का, महाजरों का, हर दूर से आने वालों का, करीब लोगों का, हर का एहतराम किया कि जिस तरह ये मक्का शहर मुकद्दस है, इस तरह आप लोगों के शहर, आपकी जायदादें और आपकी इज्जतें, आपके नमूस उसी तरह मुकद्दस है. उन्होंने एहतराम किया सारे लोगों का, सारी दुनिया के लोगों का. अभी देखिए ये जो अभी चले, मैं अपनी बात तो बाद में करता हूँ. मैं उससे पहले आपको सूरा हशर है, आयत नंबर 6 है, मैं चाहता हूँ उसको थोड़ा सा पढ़कर सुनाऊं. देखें, अल्लाह की ज़ात कह रही है, इस तर्जमा इसका यह है कि अल्लाह ताला को हर चीज़ पर कुदरत हासिल है, और जो कुछ अल्लाह ताला अपने रसूलों को जिस पर चाहे मुसल्लत फरमा देता है. पहले वाले नबियों के साथ भी जब अल्लाह ने चाहा वैसे ही हुआ. और अल्लाह ताला को हर चीज़ पर पूरी कुदरत हासिल है. जो कुछ अल्लाह ताला अपने रसूलों को दूसरी बस्तियों से दिलवा दे, वो गिफ्ट में है या मेरे ख्याल में जंग के बगैर ही ये आपकी तफील में दी गई. इसको आप फे भी कह सकते हैं. अरबों के रिवाज तक ऐसी कुरान में ऐसी तशरीह की गई है कि जिस पर जंगो जदल ना हो, कोई मेहनत ना हो, उसमें कोई खर्चा ना आए, यानी पूरे मुस्लिम उम्मा जो आपके साथी थे, कंपेनियन थे, वो जंग में शरीक ना हुए हों, जंग के बगैर कुछ चीज़ आ जाए, तो अल्लाह ताला कुरान में कह रहे हैं कि जो कुछ अल्लाह ताला अपने रसूलों को दूसरी बस्तियों से दिलवा दे, सो वो अल्लाह का हक है और उसके रसूलों का. अभी देखिए वो फे है, वो बगैर जंग के, बगैर वो किसी और के वो दे दी गई. यानी वो अल्लाह ताला कह रहे हैं वो अल्लाह का हिस्सा है जो वो मिला, वो फे है. फे क्या है? अल्लाह और उसके रसूल का हक और उसके कराबतदारों का, यानी उसके घर वालों का. कराबतदार कौन है? सबसे पहले उनके घर वाले, उनकी बीवियां हैं. उनके बेटे तो चलो नहीं थे, उनकी नस्ल तो नहीं बढ़ी, लेकिन चलो बेटी है, एक बेटी ने दावा कर दिया कि जी मुझे विरासत में हिस्सा दे दिया जाए. लेकिन ये नहीं कहना चाहिए था कि आप नबियों की विरासत नहीं होती, ये उनको नहीं कहना चाहिए था. बल्कि अलबत्ता उनको एक और भी काम करना चाहिए था कि वो एक कमेटी बिठाते, खुद उसका डिसीजन न लेते. ऐद खलीफा या ऐद हुकूमत का सरबराह होने के, इस्लामी हुकूमत के पहले सरबराह होने की हैसियत से वो इस बात पर फैसला नहीं लेना चाहिए था उनको, बल्कि एक कमेटी तश्कील देते जो 10 बंदे उनकी तरफ से बिठाए जाते, 10 दूसरी पार्टी की तरफ से बिठाए जाते. तो इस मामले को देखा, हुकूमत के बंदे बिठाए जाते जो उनके घर वालों से बहस करते, और खुला खुला इंसाफ होना चाहिए था. इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए था. देखिए एक खलीफा ने खुद ही कह दिया जी, उन्होंने एक बात पे टाल दिया कि नबी पाक से मैंने खुद सुना था, उन्होंने कहा कि नबियों की मिरास नहीं होती और जो नबी छोड़ जाए वो सदका है, उनकी विरासत होती नहीं है. ये बात उनकी मुझे हजम नहीं हो रही. ये बात देखिए, मैं उनकी इज्जत भी करता हूँ, वो खलीफा थे, पहली इस्लामी हुकूमत के पहले सरबराह थे, बड़ा उनका नाम है, बड़ा मुकाम है, अल्लाह ताला उन पर राजी भी हुआ. लेकिन देखिए गलती हर इंसान से होती है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, नबियों पैगम्बरों से गलती. देखें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से गलती नहीं बल्कि गुनाह तक हो गया. उन्होंने एक औरत की खातर एक बंदे को कत्ल करवा दिया साजिश के तहत. ये जुर्म किसी ने नहीं देखा था मासूआ अल्लाह ताला के, और अल्लाह ताला ने उसको तंबीह की और उसको सज़ावार भी किया दुनिया में, फिर बख्श भी दिया, और उसको तंबीह की कि आइंदा जब तक तुम जिंदा रहो नसानी कैश की पैरवी मत करना. देखिए ये औरतों का मामला है, ये जो जायदाद का मामला है, ये भी नफसानी ख्वाहिश के ज़माने में आता है. एक तरफ पैसा बड़ी चीज़ है, औरत और पैसा ये तकरीबन मिलती जुलती नफसानी ख्वाहिश के अंदर. अभी देखें उन्होंने कुछ सोच के शायद उनको ज़रूरत होगी बीबी फातिमा को,
دیکھیں ہم ایک طرف اللہ کا گھرانہ تھا اللہ کے رسول کا، ایک طرف مسلم امہ کا پہلا حکمران، پہلا خلیفہ تھا جو کہ برحق خلیفہ تھا۔ ابھی میں اس پر ایک بھی اور بھی، پھر آپ نے اگر شروعات کی ہے اس بات پہ تو آگے جا کے آپ نے یہ بھی تیار کریں کہ جو یہ کہتے ہیں جی انہوں نے جنازہ نہیں پڑھا اور وہ خلافت میں پڑ گئے اور لالچ میں پڑ گئے اقتدار کے لیے، یہ اس پر میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، ضرور یہ آپ نے بنانا ہے۔ اچھا بات یہ ہے کہ دیکھیں وہ اتنے، جیسے وہ اہل تشیع والے بیان کرتے ہیں جو یہ بھی ان کے اندر نقصہ، انہوں نے دھکے بھی مارے، انہوں نے یہ بھی پتہ نہیں کیا کہا، میں نے سنا ہے پڑھا ہے ان کا لٹریچر بھی، مجھے وہ ہضم نہیں ہوا۔ ان کو اس طرح کی باتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کچھ باتیں معاملات ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینے چاہیے کہ یہ ہمیں انصاف نہیں ملا، یہ ہم اللہ تعالیٰ پر چھوڑتے ہیں، قیامت کے روز ہمارا انصاف ہو۔ یہی ہمارا ایمان ہے، یہی ہمارا دین ہے نا، کہ ہم قیامت کے دن پر توقع کیوں رکھتے ہیں کہ جس کو دنیا میں انصاف نہیں ملا وہ قیامت کے روز اس کو اللہ تعالیٰ خود انصاف دیں گے، اس کو اجر دین دیں گے اس کے بدلے، جس کے ساتھ کسی دوسرے نے زیادتی کی ہوگی۔ یہی امر الہی ہے، یہی اللہ کا حکم ہے اور یہی ہمارا دین ہے۔ اب دیکھیں میں نے قرآن کی آیت سورہ حشر کی پڑھ کے سنائی، آیت نمبر 6، یہ بھی واضح طور پہ کہہ رہی ہے کہ وہ گفٹ کیا گیا ان کو، بغیر جنگ کے دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اللہ کا اس کے رسولوں کا حق ہے، اس کے قرابت داروں، اللہ نے آگے یہ بھی کہہ دیا، اور یتیموں، راہی گیروں، مسافروں کا اور مسکینوں کا، یتیموں مسکینوں کا حق ہے۔ یہ ہوتا ہے کہ یہ پیغمبر کی منشا پر، ابھی دیکھیں پیغمبر کو ایک ملکیت مل گئی، اب اس کو پتہ ہے کہ اللہ کا حصہ میں نے کتنا رکھنا ہے، جس کا فیصلہ کون کرے گا؟ پیغمبر خدا، جس پر اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے، جو اس کا نبی ہوتا ہے، موجودہ دور کا نبی۔ جب اللہ کلام کرے تو وہ نبی تعین کرے گا کہ اللہ کا حصہ میں نے کتنا نکالنا ہے، اس میں سے اپنے گھر والوں کو کیا دینا ہے، اور یتیموں مسکینوں اور راہی گروں کے لیے میں نے کتنا رکھنا ہے۔ یہ اس کی ثوابدید ہے، یہ حضرت ابوبکر کی ثوابدید نہیں تھی۔ ٹھیک ہے وہ پہلے خلیفہ ہیں، امت مسلمان کے وہ بہت بڑے بادشاہ ہیں، بہت بڑے حکمران ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اجر دین دے اس کا، مگر وہ ہمارے لیے رسول خدا کی حیثیت نہیں رکھتے، نہ وہ رسول خدا سے زیادہ معتبر ہے۔ دیکھیں ہم نے پیروی، ہم نے اطاعت کی اللہ اس کے رسول کی، ہم نے وعدہ کیا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ ہم نے کوئی وعدہ نہیں کیا۔ ٹھیک ہے وہ ایک بہترین حکمران تھے، انہوں نے اچھی حکمرانی کی عدل و انصاف سے، اور دین اسلام ان کے دور میں بہت پھیلا۔ یہ ہم شکر گزار ہیں مسلمان، آج کے مسلمان اس دور کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، لیکن یہ دیکھیں لیکن وہ ہمارے لیے اللہ کے رسول کے برابر درجہ نہیں رکھتے۔ ہمارے لیے سب سے زیادہ معتبر اللہ سبحانہ کی ذات اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ ہمارے لیے سب سے معتبر ہے۔ ابھی دیکھیں اگر عقل کی روح سے یا دل کی روح سے دیکھا جائے اور قرآن کی سائز کی روح سے، تو وہ اللہ اس کے رسولوں کا حصہ تھا، اللہ کے نبی کا حصہ تھا، وہ اللہ کے نبی کو دیا گیا۔ اب اللہ کے نبی کی ڈسکریشن پاور تھی کہ وہ اس کو یتیموں میں کتنا ڈیوائڈ کرتے ہیں، راہی گیروں کے لیے کتنا رکھتے ہیں، مجبوروں بے کسوں کے لیے کتنا رکھتے ہیں، اور اپنی بیویوں کو کتنا دیتے ہیں اور اپنی بیٹیوں کو کیا دیتے ہیں، یہ ان کا ہے۔ اب اگر یہ دیکھنا پڑے گا کہ اگر تو ان کی تعلیمات میں یا ان کی جو کتب ہیں جس پر وہ ان کی احادیث ہوں گی، آپ نے تو امام بخاری کی سنائی میں رکھا، امام بخاری زیادہ اہل سنت و بریلوی زیادہ یا اہل حدیث وغیرہ فرقہ رکھتے ہیں، یہ عقیدہ، شاید اہل تشیع اس کو نہیں مانتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے۔ اچھا چلیں جو بھی ہے، مطلب یہ ہے کہ ان کی طرف سے آ گیا۔ ابھی اگر اہل تشیع کی طرف سے لیا جائے تو وہ تو بہت سارے لوگ، میں نے اسٹڈی جو کیا وہ تو بہت ساری باتیں اور بھی کرتے ہیں، میں ان باتوں میں نہیں جانا چاہتا۔ میں چاہتا ہوں کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جن کو اللہ کے سپرد چھوڑ دینا چاہیے، اللہ اس کا فیصلہ کرے گا قیامت کے روز۔ کیا ہمارا ایمان نہیں کہ زندگی عارضی ہے اور ہم نے بہت جلد زندگی گزار کے مر جانا ہے؟ اب میں اپنی زندگی کو دیکھوں تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کل کی بات میں بالکل بچہ تھا، اور آج دیکھیں اتنے سال ہو گئے، اب ہم اس عمر کو آ گئے تو ایسا لگتا ہے جیسے کل کی بات۔ دیکھیں یہ دنیا عارضی ہے، اصل زندگی آگے ہے۔ جو بندہ اس بات کو مان لے وہ اس کو صبر آ جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں اہل تشیع والوں کو صبر سے کام لینا چاہیے، اور اس معاملے کو اللہ تعالیٰ کے بات پر نہ اچھالیں۔ اس سے دو نقصان ہیں۔ دو نقصان یہ ہیں کہ دیکھیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ دین اسلام پوری دنیا پر پھیل جائے، مگر فرقہ بازی کی وجہ سے دین اسلام کی تعلیمات کو روک دیا گیا، رک گئی۔ ابھی دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ ہم کس کا پرچار کریں، اہل تشیع کا کلمہ پڑھیں، اہل سنت و بریلوی کا پڑھیں، اہل حدیث والوں کی طرف جائیں، یا بریلوی وغیرہ یا جو دوسرے دیوبندی ان کی طرف جائیں۔ وہ ایسے گو کا شکار ہے، کشمکش میں ہے۔ ہمیں اس طرح نہیں کرنا چاہیے، ہمیں یہ شور شرابہ، ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ آنا چاہیے
कुछ बातें हैं जो हो गई गलतियां, गलती हर बंदे से होती है। फर्ज करें हम ये मान लेते हैं कि बीबी फातिमा जो कि अल्लाह के रसूल की बेटी हैं, वो हक पर थी, लेकिन देखें उनके, लेकिन हमें इस पर सब्र करना होगा। ये नहीं कि हम कीचड़ उछालते रहें अपने सहाबा पर, उनकी वो दूसरी बात है, इससे हमें नुकसान होगा दूसरी दुनिया के सामने कि तुम्हारे खलीफा ही तुम्हारे साथ, तो हमने अल्लाह के रसूल के साथ ज्यादती कर दी, उसके घराने के साथ ज्यादती, तो हमें क्या कहते हो, हम कौन सा इस्लाम लाए तुम्हारे। हमें इन चीजों को वायलेट करना, हमें इन चीजों को इग्नोर करना होगा। यही मेरा पर्पज है कि मन गढ़त और वली हदीसों को छोड़ दो, ना बयान करो। जब भी बयान करो अल्लाह उसके रसूल का कलाम सुनाया करो, कुरान, उसको सुनने में मजा आता है। मैं नहीं समझता कि कुरान को पते पुस्त करके हदीसों को तुम सुनाते हो टीवी पर भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी, जहाँ मस्जिदों में जाते हो तो हदीस है। मैं एक दफ़ा, मुझे याद है कि पाकिस्तान में था, लाहौर में, तो मैं मस्जिद में जुम्मा पढ़ने गया, हकीकी बात है, ये कोई आज से 10-12 साल पहले की बात। तो मैं पढ़ रहा था, उस मौलवी ने कोई कुरान पढ़कर नहीं सुनाया, मुझे मजा नहीं आया। आधा घंटा वो लेक्चर देते हैं जुम्मे की नमाज से पहले, तो हम सुनते रहे। उसने हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से शुरू किया, और उसने वो खिताब हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु, वो इतना लंबा रज़ियल्लाहु कहता था, शायद वो उनकी नस्ल से हो। तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मुझे साथ में बच्चे भी थे, वो कहते क्या हुआ आपको। मैंने कहा यार हम सुनने आए थे, नमाज पढ़ने आए थे, तो हम ये चाहते थे कि अल्लाह का कुरान पढ़कर सुनाए, उसका तर्जुमा सुनाए, ताकि हमें मजा आए, लज्जत आए, और हम खुशी खुशी नमाज पढ़े। इसने अबू हुरैरा से शुरू किया और अबू हुरैरा पे खत्म कर दिया। इसको इतना प्यार था उन मुहद्दिसीन से, मैं घर आकर आधा घंटा रोता रहा। इसीलिए मैंने अहद किया कि एक ना एक दिन मुझे जब भी मौका मिलेगा मैं इस पर बहस करूंगा। मैं दीन की सही तबलीग फैलाना चाहता हूँ, जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 साल पहले लेकर आए। हमारा कि हम किस पर ईमान रखते हैं, अल्लाह उसके रसूल पर। हमें इताअत किसकी हुक्म है, अल्लाह उसके रसूल की। अभी देखिए यहाँ पे बहुत सारी बातें हैं जो कि मैं इनको मना तो करता हूँ, लेकिन इस मामले में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु से गलती हुई, उनको गलती लगी इस मामले में। उनको दो काम करने चाहिए थे। एक तो ये है, आगे जाकर मैं और भी कुरान को बयान करना चाहता हूँ जिससे ये साबित होगा कि नबियों की विरासत रहती है, उनकी औलाद को मिलती है। हाँ, अगर किसी नबी की औलाद ना हो और बे औलाद हो, उसकी कोई बीवी ना हो, तो उसको कोई मानी नहीं। जैसे गल मसीह ईसा इब्न मरियम, उनकी शादी नहीं हुई, उनका और कोई भाई भी नहीं था, वो सौतेले थे, लेकिन वो दूसरे थे। बाद में उनकी वालदा की शादी भी हो चुकी थी, लेकिन उनका कोई तर्क, उनका कोई मुतालबा नहीं। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बीवियां थी, जब वो फौत हुए दुनिया से गए तो उनका भी नान नफका होगा। लेकिन नबी पाक तो फौत हो गए, लेकिन ये खर्चा पानी ये भी नान नफके के नंबर में आता है। ये जब तक बंदा जिंदा रहे, वो ज़ाहिर अल्लाह ने मना कर दिया कि आप दूसरी शादी नहीं कर सकते। उम्मुल मोमिनीन करार दिया गया कि मुसलमानों की माँ है, हमारे लिए मुकद्दस दर्जा दे दिया गया, लेकिन उनका नान नफका या खर्चा पानी तो होता था। अभी शायद पता नहीं यहाँ पे हजरत अबू बकर सिद्दीक में ये था कि अगर मैं इनको दे दूं तो बीवियों को क्या मिलेगा, उनको मैं कहाँ से दूंगा। तो शायद किस तरह की वजह बनी हुई थी, वरना वो अच्छे बंदे थे, अच्छे करदार के अच्छे बंदे थे। वो मेरी नज़र में अच्छे साहबी थे, और वो अल्लाह रसूल पर हमसे ज़्यादा ही मान रखते थे। वो करीबी थे अल्लाह के रसूल के बहुत ज़्यादा, और जब अल्लाह के नबी को जरूरत पड़ी तो उन्होंने अपने माल तक कुर्बान किया, हर चीज़ उन पर कुर्बान करते रहे, इसलिए कि हमें अल्लाह का अजर दे। मैं नहीं समझता कि वो कोई उनकी नज़र में धोखा था, या वो धोखा कर रहे थे, या वो तसब कर रहे थे। ये लफ्ज़ मैं नहीं बोलना चाहता, लेकिन ये कहता हूँ कि उनसे गलती हो गई, अल्लाह उनकी ये गलती दरगुजर करे। तो ये इनको भी, इन फिरके वालों को भी चाहिए कि इस तरह को बार बार ना उछालें। ये नाम लेकर हम किसको बताएंगे, क्या हम अल्लाह ताला को ये बात बताना चाहते? अल्लाह तो पहले ही जानता है जो कुछ हुआ, जो कुछ हुआ, जो कुछ होने वाला है, जो कुछ होकर रहेगा, अल्लाह ताला सब जानते हैं। इसलिए मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ फिरके वालों से कि आप अल्लाह पर ईमान रखें और सब्र कर लें इस बात पर। अल्लाह इसका अजर देगा बीबी फातिमा को, और वो उनको अल्लाह ताला बुरी निगाहों से देखेगा अगर उन्होंने ऐसा किया, किसकी दिल आजारी कर दी उन्होंने। अब ये भी कहते हैं कि जो नबी पाक की जो बेटी थी नबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो 6 महीने बीमार भी रही और उन्होंने कलाम तक नहीं किया, उनके जनाजे भी नहीं बुलाया गया, जहाँ तक मैंने सुना है और जहाँ तक पढ़ा है। तो ये सारी बातें किस तरफ चली गई कि एक देखे ना, अभी नबी पाक के विसाल को, उनकी वफात को कितने दिन हुए,
تو یہ اختلاف پڑ گیا، ایک طرف رسول خدا کا گھرانہ تھا اور ایک طرف، حالانکہ میں دوسری بات بھی کرنا چاہتا ہوں، چونکہ ان کا بیٹا نہیں تھا اور بیٹیوں کو جو وراثت دیجیے، کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ باپ کہہ دیتے ہیں بھائی تمہیں میں نے سب کچھ دے دیا۔ اب یہ سارا اس کو پھر گہرائی سے ایک دفعہ اسٹڈی کرنی ہوگی۔ جو میں نے اسٹڈی کی آج تک، اس کے مطابق تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس معاملے میں غلطی ہوئی، بہت بڑی غلطی ہوئی۔ تو اللہ ان کی یہ غلطی درگزر کرے، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ تو اب رہا، میں قرآن کی 2 آیتیں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ سورہ نمل ہے، اس میں ایک آیت ہے، وہ کہہ رہی ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کہتی ہے بے شک اللہ تعالیٰ نے سلیمان اور داؤد کو ایک علم عطا کیا۔ وقال الحمد للہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین۔ تو ان دونوں نے کہا کہ تمام تعریفیں اس پروردگار کے لیے ہیں جس نے ہمیں اپنے بہت سے دوسرے مومن بندوں پر فضیلت بخش دی۔ انہوں نے کیا کہا دونوں باپ بیٹوں نے کہ ہم پر فضیلت بخشی، کہ نبی تو بہت آئے، پیغمبر بھی بہت آئے، اللہ کے نیک بندے بھی بہت آئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم پر خاص فضل کیا۔ اور وہی آیت آگے جا کے کہہ رہی ہے جب سلیمان داؤد کا وارث بنا، اب دیکھیں سلیمان بادشاہ تھا، اس کی کنگڈم کو اس کے بیٹے کے حوالے کیا گیا، نہ کہ اس کی کوئی بندر بانٹ کی گئی، نہ کسی دوسرے نے دعویٰ کیا، اس کے بیٹے کے ذمہ میں آئی ہو۔ تو ابھی دیکھیں اس طرح کی رسولوں کے خاندان کو یا پیغمبروں کے ان کی تصدیق کرنا یا ان سے سخت رویہ استعمال کرنا، اس لیے کہ اب میں حکمران ہوں تو میں حکمران کا سربراہ، میں اسلامی امہ کا حکمران ہوں تو میرا حکم چلے گا، ان کو درگزر کرنی چاہیے تھی، ان کو نبی کے خاندان کے ساتھ صلہ رحمی کرنی چاہیے تھی۔ ابھی دیکھیں یہ کیا کہہ رہا ہے قرآن، سورہ نمل ہمارے قرآن میں ہے۔ ابھی وہ کہہ رہی ہے کہ جب سلیمان داؤد کا وارث بنا تو اس نے کہا لوگوں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز میں حصہ دیا گیا اور ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئیں، اور یہی تو اللہ تعالیٰ کا ہم پر واضح فضل ہے۔ ان ھذا لہو فضل المبین۔ آج بھی ہمارے علماء جب قرآن کو پڑھتے ہیں تو وہ مبین پر انگلی پھیرتے ہیں بار بار، ایسا فضل جو کھلا فضل، ایسا فضل ہوا کس پر؟ داؤد پر اور سلیمان پر۔ تو ابھی آپ دیکھ لیں کہ یہ وارث سے، یعنی آگے وہ لمبی آیت ہے، میں وہ بھی سنا سکتا ہوں، لیکن وہ موضوع نہیں ہے قرآن کو سنانا۔ موضوع اس بات پر ہے کہ نبیوں کی وراثت ہوتی ہے یا نہیں، آپ دیکھ لیں۔ اور آگے جب دیا جاتا ہے نا اللہ آگے جا کے سورہ سوات ہے، اس کے آخر میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے وہ ایک دن ایسا آیا کہ جو سلیمان تھا وہ اس کے سامنے اعلیٰ اور عمدہ نفیس گھوڑے لائے گئے، وہ ایسے اس کے سامنے وہ ڈانس کر رہے تھے گھوڑے، تو وہ اس شغل میں مبتلا رہے کہ وہ نماز کو بھول گئے۔ وہ نا عصر اور مغرب کے ٹائم پہ ایک نماز پڑھتے تھے مشترکہ طور پہ، تو وہ نماز بھول گئے، وہ غافل ہو گئے۔ پھر جب اس کو خیال آیا کہ وہ اس مال کی محبت میں اپنے رب کی یاد سے غافل ہو گئے، تو انہوں نے اپنے خدام سے اپنے کہا کہ ان گھوڑوں کو ذرا پھر سے میرے سامنے لاؤ، اور ان کو گھوڑوں کی کونچوں اپنی تلوار لے کر کونچوں اور ان کے ٹانگوں کو کاٹنا شروع کر دیا۔ کونچ ہوتی ہے جو پیر کے نیچے، اور وہ جوڑ ہوتا ہے اسی کو کاٹ، اگر اس کا پٹھا کاٹ دے بندہ اپنے پیروں پہ نہیں کھڑا ہو سکتا۔ جب یہ ہوا تو اس نے کہا میں تو پھر آپ کی یاد سے غافل ہو گیا۔ اللہ نے پھر اسے یہ بھی آیت بنا، اللہ نے ایک طرح اور اس کا امتحان کیا کہ اس کی کرسی پر ایک ادھورا دڑ ڈالا۔ اس کو تبر آیا کہ میری اتنی بیویاں ہیں تو آج اتنی بیویاں ہوں گی، اتنے بچے ہوں گے، ایسا اس نے کہہ دیا کہ میرے بہت سارے وارث ہوں گے۔ مگر ایک بیوی پریگننٹ ہوئی اور اس نے ایک ہی بچہ جنا جو کہ آدھے دڑ والا تھا۔ جب اس پیغمبر نے یہ دیکھا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی تو اس نے کہا یا اللہ میرے سارے پچھلے گناہ معاف کر دے اور مجھ کو آئندہ کے لیے ایسی سرست عطا کر دے جو اس سے پہلے آپ نے کسی کو نہ دی ہو، نہ آپ اس کے بعد کسی کو دیں گے۔ اللہ نے اس کو سمجھا دیا، اللہ نے کہا میں تیز ہواؤں کو اس کے تابع کر دیا، جدھر کو وہ چاہتا ہے وہ ادھر ہی بڑی نرمی کے ساتھ چلتی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کہتے ہیں جب میں نے اس کو نام دیا تو میں نے تیز ہواؤں کو اس کے تابع کر دیا، جدھر کو وہ چاہتا ہے، یہ قرآن کا ترجمہ سنا رہا، وہ ادھر ہی بڑی نرمی سے چلتی، اس کا حکم مانتی۔ اور میں نے تمام شیاطین کل بنا مغواس، اور میں نے تمام جنوں کو، شیطانوں کو، سب کو اس کے تابع کر دیا۔ اور میں نے یہ سب کچھ اس کو دے کر کہا اے سلیمان یہ میری طرف سے، یعنی اللہ کی طرف سے تمہارے لیے عطیہ ہے، میں نے تمہیں دے دیا۔ آگے اللہ نے کہا بغیر ہی حساب، اس کا کوئی حساب نہیں، تم کسی کو اس میں سے کچھ دو
یا نہ دو، میں نے تمہیں عطیہ کر دیا یہ سب. دیکھیں جب اللہ عطیہ کرتا ہے، اللہ نے واضح کہہ دیا سورہ الحشر میں آیت نمبر یہ 6 ہے، یہ کہہ رہی ہے کہ یہ حصہ کس کا ہے؟ اللہ کا، اس کے رسولوں کا، قرابت داروں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا. یہ تم مالداروں کا تونگرا کا حصہ نہیں ہے کہ تم آپس میں تقسیم کر لو. دیکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کی بات کو جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ اس وقت مالک غنیمت کون امیر تھا کون غریب تھا. اللہ نے غریبوں کا حصہ بھی رکھا اپنے اس میں. اللہ کا حصہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ کو کھاتا ہے چیز یا اللہ کو پیسے لیتا ہے کسی پر؟ نہیں، وہ اس کے نام پر راہی گیروں پر بانٹے جاتے ہیں، ان پر حسن سلوک کیا جاتا ہے. یہ ہے ہمارا دین اسلام. میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ مجھے زیادہ نہیں کہنا، لیکن مجھے یہ کہنا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا فرقے کی کوئی بات، جہاں نیوٹرل بات کروں گا، میں نے اپنی آخرت کیوں خراب کرنی ہے؟ میرا کوئی مقصد نہیں ہے. نہ میری ان کے ساتھ رشتہ داری ہے، نہ میری ان کے سنیوں کے ساتھ، نہ کے ساتھ. حالانکہ میری ماں، میرا والد اہل سنت و بریلوی تھا، لیکن جب میں نے ہوش پالی، جب مجھے علم آیا، اللہ نے سکھایا، تو میں اس سے مبرہ ہوں. میں نے اس طرح نہیں گیا جس طرح میرے بابو درباروں میں بھی جاتے تھے، لیکن میں نے جب قرآن پڑھا تو مجھے سمجھ آ گئی کہ اصل دین کیا ہے. تو میں اس کی تعلیمات میں یہ بات کر رہا ہوں، ورنہ میں کوئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آج سے 1500 سال بعد میں کوئی اختلاف نہیں رکھنا چاہتا. میں آج بھی ان کی عزت کرتا ہوں اور ان کی تعلیمات، ان کے پھیلائی ہوئی تعلیمات کو میں مطالعہ کرتا رہتا ہوں، اور ان کی فتوحات جو انہوں نے کیا اس وقت، اس کی قدر کرتا ہوں، قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. تو لیکن ان سے یہ غلطی ہوئی. پیغمبروں کی وراثت ہوتی ہے، جیسے کہ سلیمان کو اس کے بعد داؤد کی وراثت ملی، اسی طرح نبی پورا حق رکھتے تھے جو باغ فدق پر، تاکہ وہ جس کو مرضی اس کو بانٹ دے. اب یہ اہل تشیع نے ثابت کرنا ہے کہ کیا انہوں نے حضرت بی بی فاطمہ سے کوئی وعدہ کیا تھا کہ یہ میں آپ کو دیتا ہوں یا آپ کے قبضے میں دیتا ہوں. یہ اب انہوں نے ثابت کرنا ہے. تو اب اگر تو وہ مشترکہ طور پہ رکھنا چاہتے تھے تو پھر کوئی اتنی غلطی نہیں ہے حضرت ابو بکر صدیق کی. تو انہوں نے یہ سوچا ہو کہ ان کی بیویاں بھی ہیں، تو اگر میں ایک خاندان کو یا بیٹی کو دے دوں گا تو دوسرے لوگوں کو میراث میں سے کیا ملے گا. شاید ان کے ذہن میں یہ ہو جو یہ اظہار نہ کرتے ہوں. اس کو ذرا بریک بینی سے دیکھ لیں. تو اگر ایسا ہی ہے تو پھر یہ ضرور ہے کہ بی بی فاطمہ حق پر تھی، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ غلطی ہوئی، یہ غلط ہوا. یہ عین کرین انصاف نہیں ہے جو کہ عہد خلیفہ یا ایسے مسلم امہ کا حکمران ہوتے ہوئے انہوں نے کیا. عدل کرنا چاہیے تھا، یہ عین عدل نہیں ہے. سوری، میں بعد میں بھی سوری کرتا ہوں اگر کسی کو میری بات دل آزاری میں کرنا نہیں چاہتا، لیکن اگر یہ بات سن کے ہوئی تو وہ اپنی رائے وہ خود بھی مطالعہ کر سکتے ہیں، وہ اپنی رائے بھی مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں. لیکن میری رائے یہی ہے جو میں نے آپ کے گفتگو کرتے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ میں کیا کر سکتا ہوں.